नाजरीन, आपने मुला नसीरुद्दीन का नाम तो सुना होगा। ये शख्स तुर्की का एक मस्खरा था। जिस तरह हमारे यहाँ मुला दो प्याजा और शेख चिल्ली के लतीफ़े मशहूर हैं, इसी तरह से तुर्की में मुला नसीरुद्दीन के लतीफ़े बड़े मज़े ले ले कर बयान किए जाते हैं। कहते हैं कि मुला नसीरुद्दीन यूं तो निहायत अक्लमंद और आमिल फाजिल शख्स था, मगर लोगों की इस्लाह और तफरीह के लिए बेवकूफ़ बना रहता और ऐसी ऐसी हरकतें करता कि लोग हंस हंस कर लूट पुट हो जाते। मुला नसीरुद्दीन के पड़ोस में एक मालदार यहूदी रहता था, जो इतना कंजूस था कि कभी किसी गरीब और मोहताज को एक पैसा नहीं देता था। मुल्ला ने कई मर्तबा उसे समझाया कि खुदा ने तुम्हें दौलत अता की है, इसे गरीब और मुफलिस लोगों पर खर्च किया करो, लेकिन उसने मुल्ला की कोई नसीहत ना सुनी। आखिर मुल्ला नसीरुद्दीन ने उसे सजा देने के लिए एक तरकीब सोची। एक रोज सुबह सवेरे वो नमाज पढ़कर जोर जोर से दुआ मांगने लगा, या अल्लाह, अगर तू मुझे 1000 अशरफियों की थैली भेज दे तो मैं उसे मुहताजों पर सर्फ कर दूं, लेकिन अगर उसमें से एक अशरफी भी कम हुई तो हरगिज कबूल नहीं करूंगा। यहूदी ने ये दुआ सुनी तो सोचा कि मुल्ला बड़ा ईमानदार बनता है, इसकी ईमानदारी आजमानी चाहिए। ये सोचकर उसने थैली में 900 अशरफियां भरी और ऐन उस वक्त जबकि मुल्ला नसीरुद्दीन दुआ मांग रहा था, अशरफियों से भरी हुई थैली उसके सहन में फेंक दी। मुल्ला नसीरुद्दीन ने लपक कर थैली उठा ली और उसमें से अशरफियां निकाल निकाल कर गिनने लगा। कुल 999 अशरफियां थीं। मुल्ला ने खुदा का शुक्र अदा किया और कहने लगा कि या अल्लाह, मैं तेरा शुक्र गुजार हूँ कि तूने मेरी दुआ कबूल फरमा ली। एक अशरफी कम है तो कोई बात नहीं, ये अशरफी फिर कभी दे देना। यहूदी ने जब मुल्ला नसीरुद्दीन के ये अल्फाज सुने तो सख्त परेशान हुआ और दिल में कहने लगा कि ये मुल्ला तो बहुत चालाक निकला, इसने धोखे से मेरी अशरफियां हथिया ली। वो भागा भागा मुल्ला के पास आया और कहने लगा कि तुम बहुत बेईमान शख्स हो, लाओ मेरी अशरफियां वापस कर दो। तुमने तो कहा था कि 1000 में से एक अशरफी भी कम हुई तो वापस कर दूंगा, लेकिन अब तुम 999 अशरफियां कबूल करने पर तैयार हो। मुल्ला नसीरुद्दीन गुस्से से कहने लगा, तुम कौन होते हो मुझसे अशरफियां मांगने वाले? ये तो मेरे खुदा ने मुझे भेजी हैं, जाओ अपना काम करो। यहूदी सीधा काजी की अदालत में चला गया और मुल्ला के खिलाफ मुकदमा दायर कर दिया। काजी साहब ने यहूदी को हुक्म दिया कि मुल्ला नसीरुद्दीन को बुला लाओ, हम अभी फैसला करेंगे। यहूदी ने मुल्ला नसीरुद्दीन के पास आकर कहा कि चलो, तुम्हें काजी साहब बुलाते हैं। मुल्ला ने जवाब दिया कि तुम देख रहे हो कि मेरा लिबास फटा पुराना है, मैं इस शर्त पर जाने के लिए तैयार हूँ कि तुम मुझे अच्छे अच्छे कपड़े ला कर दो। यहूदी ने ये शर्त भी मंजूर कर ली और साफ सुथरे कपड़े मुल्ला को ला कर दे दिए। मुल्ला नसीरुद्दीन ये बेश कीमत लिबास पहन चुका तो कहने लगा कि मियाँ यहूदी, क्या इतना कीमती लिबास पहनकर पैदल ही काजी की अदालत में जाऊं? लोग देखेंगे तो दिल में क्या कहेंगे? जाओ अपना घोड़ा ले आओ, उस पर सवार होकर जाऊंगा। मरता क्या ना करता। यहूदी ने अपना घोड़ा भी मुल्ला के हवाले कर दिया और मुल्ला साहब निहायत शान और शौकत से घोड़े पर सवार होकर काजी की अदालत में पहुंचे। मुकदमा पेश हुआ। काजी साहब ने दोनों को गौर से देखा। मुल्ला नसीरुद्दीन का कीमती लिबास और सवारी का घोड़ा भी उन्होंने देखा और यहूदी का लिबास भी, और ये भी महसूस किया कि वो पैदल आया है। यहूदी ने जब सारा किस्सा सुनाया तो काजी साहब ने मुल्ला नसीरुद्दीन से पूछा, मुल्ला साहब, तुम इसके इल्जाम का क्या जवाब देते हो? मुल्ला ने जवाब दिया कि हुजूर, ये मेरा पड़ोसी है और बड़ा झूठा शख्स है। अभी तो ये कहता है कि मैंने इसकी 999 अशरफियां हथिया ली हैं और कुछ देर बाद कहेगा कि ये लिबास जो मैं पहने हुए हूँ वो भी इसका है। ये सुनते ही यहूदी चिल्ला उठा, हाँ हाँ जनाब, ये लिबास भी मेरा है, मैंने इसे पहनने के लिए दिया था। मुल्ला ने कहा, सुन लिया जनाब, ये लिबास भी इसका हो गया और अभी देखिए ये कह देगा कि घोड़ा भी इसी का है। वो पड़ोसी गुस्से से चीख उठा, हाँ हुजूर, ये घोड़ा भी मेरा ही है, मुल्ला ने मुझसे सवारी के लिए मांगा था। काजी ने जो ये बातें सुनी तो यहूदी को डांट फिटकार करके निकाल दिया और मुकदमा ही खारिज कर दिया। वो यहूदी रोता पीटता मुल्ला नसीरुद्दीन के घर पहुंचा और उसकी बड़ी मन्नत समाजत की। मुल्ला ने इस शर्त पर उसकी अशरफियां, लिबास और घोड़ा उसे वापस किया कि वो आधी अशरफियां गरीबों में बांट देगा और आइंदा भी नादार लोगों की मदद करता रहेगा। मुल्ला नसीरुद्दीन के घर में बेरी का एक दरख्त था जिस पर बड़े बड़े मीठे बेर लगते थे। वो उन्हें देख देख कर बड़ा खुश होता था और बड़े फख्र से कहा करता था कि सारी दुनिया में इतने बड़े और मीठे बेर कहीं नहीं होंगे। एक रोज उसने अच्छे अच्छे बेर छांट कर एक थाली में सजा लिए। थाली सर पर रखे बादशाह के
کے محل کی طرف چل دیا کہ جا کر اسے یہ تحفہ دے دوں گا۔ راستے میں بیروں نے تھالی کے اوپر سے لڑکنا شروع کیا اور ناچنا شروع کر دیا۔ ملا کو بار بار تھالی کا وزن درست کرنا پڑتا تھا، مگر بیر تھے کہ نچلے نہ بیٹھتے، کبھی ادھر تو کبھی ادھر کو لڑکتے۔ ملا بیر کی شرارت سے تنگ آ گیا اور ایک جگہ رک کر کہنے لگا، کم بختو، اگر تم نے ناچنا اور لڑکنا بند نہ کیا تو میں تم سب کو ہڑپ کر جاؤں گا۔ یہ کہہ کر اس نے ایک مرتبہ پھر ترتیب سے بیروں کو رکھا اور تھالی سر پر رکھ کر آگے چل پڑا، لیکن بیروں نے پھر تھرکنا شروع کر دیا۔ اب تو ملا کو بڑا طیش آیا، راستے ہی میں ایک درخت کے نیچے بیٹھ گیا اور کہنے لگا، اچھا کم بختو، تم یوں نہ مانو گے، لو اب تماشا دیکھو۔ یہ کہہ کر اس نے ایک ایک کر کے بیروں کو کھانا شروع کر دیا۔ جب ایک بیر باقی رہ گیا تو ملا نے اس سے کہا کہ اگر تمہیں ایک موقع اور دیا جائے تو کیا خاموشی سے چلو گے؟ بیچارہ بیر اپنے ساتھیوں کا حشر دیکھ چکا تھا، اس لیے وہ چپ چاپ تھالی میں پڑا رہا اور ملا نصیر الدین اسے لے کر بادشاہ کے دربار میں پہنچ گیا۔ اس روز بادشاہ سلامت کا موڈ بہت اچھا تھا۔ انہوں نے ملا نصیر الدین کا تحفہ مزے لے کر کھایا اور خوب تعریف کی۔ پھر ملا نے بادشاہ کو دلچسپ لطیفے سنائے جنہیں سن کر اس کے پیٹ میں بل پڑ گئے۔ شام ہوئی تو ملا نے رخصت ہونے کی اجازت طلب کی۔ بادشاہ نے اس کی تھالی ہیروں اور جواہرات سے بھر دی اور ملا ہنسی خوشی گھر آ گیا۔ ایک ہفتے تک وہ بڑا خوش رہا۔ اس کے بعد پھر اسے ہیروں کی لالچ ہوئی۔ وہ سوچنے لگا کہ اس مرتبہ بادشاہ سلامت کی خدمت کے لیے کیا چیز لے کر جاؤں۔ یکایک اس کی نظر اپنے گھر میں لگے ہوئے سرخ سرخ چقندروں پر پڑی۔ ملا خوشی سے اچھل پڑا اور اس نے یہی تحفہ بادشاہ کے پاس لے جانے کا فیصلہ کیا۔ اس نے جلدی جلدی ڈھیر سارے چقندر توڑ کر اپنی تھالی میں سجا لیے، تھالی کو سر پر رکھا اور بادشاہ کے محل کی طرف چل پڑا۔ راستے میں اسے ایک دوست ملا جس کا نام حسن تھا۔ اس نے پوچھا کہ ملا صاحب، اتنے شاندار چقندر تم کس کے لیے لے کر جا رہے ہو؟ بادشاہ سلامت کو تحفے میں دینے کے لیے۔ اس نے کہا، تحفہ اور وہ بھی چقندروں کا؟ ملا جی، تمہارا دماغ تو نہیں چل گیا؟ ملا نے کہا، کیوں، کیا ہوا؟ کیا چقندر بادشاہ کو تحفے میں دیے جانے کے لائق نہیں؟ یہ کہہ کر اس نے چقندروں کو غور سے دیکھا۔ اب اسے محسوس ہوا کہ واقعی چقندر اس قابل نہیں ہے کہ بادشاہ کو تحفے میں دیے جا سکیں۔ اس نے حسن سے پوچھا، بھائی تم ہی کچھ بتاؤ، میں ان کے بجائے اور کیا چیز لے جاؤں؟ انجیر لے جاؤں؟ پکے ہوئے رسدار؟ ارے واہ، یہ تو تم نے خوب بتایا۔ ملا نے کہا کہ غضب خدا کا، مجھے پہلے کیوں خیال نہ آیا کہ بادشاہ کے پاس انجیر لے جانے چاہیے۔ وہ الٹے پاؤں بازار کی جانب چلا اور ایک دکاندار سے چقندروں کے عوض پکے پکے رسدار انجیر لے لیے۔ اب سنو، اس روز بادشاہ سلامت کا مزاج بہت گرم تھا۔ درباری امیر اور وزیر سب سہمے ہوئے تھے۔ ملا حسب معمول اچھلتا کودتا بادشاہ کے سامنے پہنچا اور تھالی اس کے آگے رکھ دی۔ بادشاہ نے گرج کر پوچھا، کیا ہے اس میں؟ ملا نے کہا، حضور انجیر ہیں، آپ کے لیے لایا ہوں، ذرا چکھ کر تو دیکھیے۔ بادشاہ کے غصے کا پارا اور گرم ہو گیا۔ اس نے کڑک کر سپاہیوں کو آواز دی اور انہیں حکم دیا کہ یہ سب انجیر ملا کو پھینک پھینک کر مارو اور خوب زور زور سے۔ ملا نے یہ حکم سنا تو سر پاؤں پر رکھ کر بھاگا، لیکن سپاہیوں نے اسے پکڑ لیا اور انجیر مار مار کر اس کا منہ سجا دیا۔ جب انجیر ختم ہو گئے تو سپاہیوں نے اسے چھوڑ دیا اور وہ تیر کی طرح وہاں سے رفو چکر ہو گیا۔ راستے میں ملا کو پھر حسن ملا۔ ملا فوراً اس کے گلے سے لپٹ گیا اور کہنے لگا، پیارے بھائی، اگر میں تمہاری نصیحت نہ مانتا تو میری ہڈی پسلی ایک ہو جاتی، خدا تمہیں جزائے خیر دے۔ حسن نے ملا کی یہ حالت دیکھی تو اسے سخت تعجب ہوا۔ کہنے لگا، آخر کچھ بتاؤ تو صحیح، کیا واقعہ پیش آیا؟ ملا نے کہا، ارے بھائی، بس بال بچ گیا، خدا تمہارا بھلا کرے، میں نے تمہاری نصیحت مان لی۔ کون سی نصیحت؟ حسن نے جھنجلا کر پوچھا۔ ملا نے کہا، ارے بھائی، وہی چقندروں کے بجائے انجیر کے لے جانے کی۔ اف خدایا، اگر وہ میں بڑے بڑے لوہے جیسے سخت چقندر لے جاتا اور بادشاہ کے سپاہی وہ مجھ پر پھینکتے تو سچ مانو میرا تو کچومر ہی نکل جاتا۔ خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں نے تمہاری رائے پر عمل کیا، ورنہ چقندر، توبہ توبہ۔ پیارے بھائی، اللہ تمہیں اس کا اجر دے۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی اور اسے شیئر بھی کریں گے۔ آنے والی ویڈیو تک اپنے میزبان قادر بخش کلہوڑو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔